बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल और आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। पिछले 3-4 महीनों के अंदर जो ज़्यादा इमरान खान को नुकसान पहुँचा है वो बाहर के लोगों से ज़्यादा या उनके मुखालिफिन से ज़्यादा या जो ताकतवर हल्के हैं उनकी ज़्यादा इमरान खान को घर से नुकसान पहुँचा है। जब हम घर की बात करते हैं तो बनी गाला की बात करते हैं, जब बनी गाला की बात करते हैं तो इमरान खान के वो लोग हैं जो उनके राइट लेफ्ट लोग नज़र आते थे, वो जहांगीर तरीन हूँ, वो अलीम खान हूँ या चौरी सरवर जैसे लोग हूँ या इमरान खान की किचन कैबिनेट के लोग हूँ जो उनके वज़रा शामिल थे वहाँ पे, राजा रियाज, ये सारे। यानी कहने का मकसद ये है कि इमरान खान के जो अपने लोग हैं उन्होंने सबसे ज़्यादा उनके साथ हाथ किया। अब जो खबर है वो भी कुछ इस किस्म की है क्योंकि खान साहब के हवाले से प्लान तो काम कर रहा है। मैंने आपको पिछली वीडियो के अंदर कुछ खबरें दी थी कि पंजाब हुकूमत को लेकर काम शुरू हो गया है, तो जनाब उस बारे में कुछ मजीद डिटेल्स मेरे पास आई हैं कि ये बात दुरुस्त है कि इस्लामाबाद और पिंडी के अंदर इस वक्त तहरीक इंसाफ की पंजाब हुकूमत को गिराने के हवाले से जितना काम हो सकता है उतना काम इस वक्त ज़ोरों शोर के साथ जारी है और उसको किया जा रहा है। कप्तान वाला जो मामला है, मैं आपको सिर्फ साकिब विर्क हमारे दोस्त हैं उनका बता देता हूँ कि पंजाब हुकूमत की तब्दीली की प्लानिंग से मुतालिक खबरें किसी हद तक ठीक भी हैं। रावलपिंडी के 2 MPS को तो मैं जानता हूं जो वजीर आला पर तहफ़्फ़ुज़ात के बायस अपने इस्तीफ़े लेकर स्पीकर पंजाब असम्बली के पास जमा कराने आए थे। बहुत से नाराज़ अरकान और हैं जो परवेज़ इलाही के इक़दामात से मुतमईन नहीं हैं, यानी उनका ख्याल ये है कि ये काम चलता हुआ नज़र नहीं आ रहा। तो ये सारी सूरत हाल बनती हुई नज़र आ रही है, लेकिन असल मसला यहाँ नहीं है। पंजाब हुकूमत के अंदर तहरीक इंसाफ के MPS आगे पीछे हो जाएंगे या इस्तीफ़े दे देंगे, कोई आगे पीछे मामला होगा तो उसको तहरीक इंसाफ के लिए प्रॉब्लम नहीं है। जैसे खान साहब कह रहे थे कि मेरे लिए पंजाब हुकूमत को इतना बड़ा कोई बेनिफिट भी नहीं है, कि पंजाब हुकूमत मेरे लिए इतनी बड़ी चीज़ भी नहीं है। उसकी वजह क्या है? उनका मेरा सिर्फ मकसद हमजा शहबाज को हुकूमत से हटाना था, उससे आगे हट के मेरे लिए कोई और इंपॉर्टेंट चीज़ नहीं थी। लेकिन असल मसला है इमरान खान के घर में जो चीज़ें की जा रही हैं या उसके ज़रिए उनको डॉज देने की कोशिश की जा रही है या वहाँ से मालूमात लेने की कोशिश की जा रही है। कौन वो लोग हैं जो तहरीक इंसाफ की स्ट्रेटजी वहाँ तक पहुँचाते हैं? मैं किसी के ऊपर अपने पास से कोई इल्ज़ाम नहीं लगाऊंगा। आज लाहौर के अंदर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है और प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर ये इंकशाफ हुआ है कि इमरान खान के एक अहम खिलाड़ी के मुख्तलिफ सियासी जमातों से ना सिर्फ राबते हैं बल्कि वो जाने के लिए पर तोल रहे हैं। मैं इस बात को ज़्यादा वजन नहीं देता, इसलिए भी नहीं देता कि पिछले थोड़े अरसे के दौरान उस शख्स ने बड़ा इमरान खान के क्लोज वो रहा है और इमरान खान भी उनके ऊपर बहुत ट्रस्ट करते हैं। तो मुखालफिन कभी कभी किसी शख्स को उसको डाउनग्रेड करने के लिए या उसके खिलाफ एक माहौल बनाने के लिए भी ऐसी बातें कर देते हैं। वो शख्सियत कौन सी है? वो शख्सियत फवाद चौधरी है। और ये किसने कहा है? आज लाहौर PTV सेंटर के अंदर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई और प्रेस कॉन्फ्रेंस अता तारड़ ने लगाई, जो जाहिर बात है वजीर आजम के इस स्पेशल असिस्टेंट है। और उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस का मतलब ये है कि नून लीग की टॉप लीडरशिप का बयान वो लेके आते हैं जो पंजाब के अंदर मीडिया को उन्होंने दिया है। उनके मुताबिक PTI के रहनुमा फवाद चौधरी इस वक्त मुख्तलिफ जमातों के साथ हैं और उनके मुताबिक फवाद चौधरी PTI को गलत मशवरे देते हैं और उनकी यानी PTI के सफ़ों में मौजूदगी से PDM को फ़ायदा हो रहा है। और उन्होंने कहा कि जेहलुम में तहरीक इंसाफ का जो जलसा है वो नाकाम हुआ। अब ये उनकी राय है, तहरीक इंसाफ का जेहलुम का जलसा नाकाम नहीं था, बड़ा जलसा था। अब ये बहस ख़त्म हो गई है। इमरान खान का जलसा छोटा होता है, इमरान खान का जलसा बड़ा होता है। इमरान खान के सारे जलसे बड़े होते हैं। अब देखना ये होता है कि बड़े जलसों में से गैर मामूली जलसा बड़ा कौन सा, सिर्फ इसके अलावा बाकी अब बड़े वाली डिबेट खत्म हो गई है। बाकी रही बात जहां तक फवाद चौधरी की, फवाद चौधरी के हवाले से लोगों ने बहुत शुकूक व शुबहात का इजहार किया, लेकिन फवाद चौधरी ने पिछले 3-4 महीनों के अंदर डट के इमरान खान का साथ दिया। मीडिया के ऊपर अगर किसी शख्स ने सबसे ज्यादा इमरान खान के मौकिफ की तरवीज की है और डट के बगैर कोई लगी लिपटी मीडिया को उनको जिस तरह आप एक खास मीडिया हाउस के लोग हैं उनके बारे में बात की, इमरान खान के मुखालिफिन को जिस तरह जवाब दिया, वो फवाद चौधरी के अलावा कोई परफेक्ट काम ये काम नहीं कर सका। और उनसे बेहतर तहरीक इंसाफ की हुकूमत का दिफा भी उस वक्त कोई नहीं कर पाता था जब वो वजीर इत्तलात के तौर पे काम कर रहे थे। और अब भी फवाद चौधरी मेरे ख्याल से बेहतरीन चॉइस है तहरीक इंसाफ की तर्जुमानी के लिए। फिर उनके भाई फैसल चौधरी जो हैं, जिस तरह से तहरीक इंसाफ के लीगल मैटर्स को उन्होंने देखकर तहरीक इंसाफ को रिलीफ लेके दिया है, वो भी काबिल तारीफ है। तो मेरे ख्याल से ये फवाद चौधरी के खिलाफ कोई जेलसी हो सकती है, इस किस्म की चीज़ें हो सकती हैं। इमरान खान के
کھلاڑی کو یہ رنگے ہاتھوں پکڑوانے والی جو کوشش کی جا رہی ہے میرے خیال یہ مناسب نہیں ہے، نہ ہی اس کا حقیقت سے کوئی تعلق ہے۔ فواد چودھری نے اگر جانا ہوتا تو اس وقت جاتے جب حکومت جا رہی تھی، لوگوں کو آفرز کی جا رہی تھی۔ اب تو ان کو خود سے اندازہ ان کی مقبولیت کا اندازہ اس بات سے لگا لیں کہ نجم سیٹھی، رضا رومی اور مرتضیٰ سولنگی رات کو بیٹھے ہوئے تھے جس شو کے اندر انہوں نے انکشاف کیا کہ عمران خان کو اور اسٹیبلشمنٹ کا رابطہ ہوا ہے۔ وہاں پہ نجم سیٹھی نے کھل کے کہا، ان کا اس وقت جو عمران خان کی مقبولیت ہے وہ دیکھ کے لگتا ہے کہ ہم سب کو پی ٹی آئی جوائن کر لینی چاہیے، جس پہ رضا رومی صاحب نے کہا میں ملک سے باہر ہوں۔ ملک سے باہر تو ون پارٹی رول ہے۔ ون پارٹی رول کا مطلب یہ ہے کہ ہر اوورسیز پاکستانی، ہر بار بیٹھا ہوا پاکستانی صرف ایک ہی بات کر رہا ہے، اور وہ یہ بات ہے کہ وہ عمران خان کے حوالے سے بات کرتا ہے، عمران خان کے حوالے سے میسج دیتا ہے، اس کے علاوہ کوئی اور بات نظر نہیں آ رہی۔ پھر فواد چودھری، پھر میں جو ان کی بات کر رہا تھا کہ فواد چودھری جو ہیں وہ اس طرح سے کرتے ہیں۔ اب اندازہ کریں کہ ٹیلی تھون ہوئی اور ٹیلی تھون کو لے کے لوگوں نے کہا جی یہ جعلی کالز تھیں، جی جب پیسہ آ گیا ہمیں بتائیے گا۔ آج فواد چودھری صاحب نے بتایا ہے کہ ٹیلی تھون میں جو لوگوں نے اعلان کیا اس میں سے $30 لاکھ یعنی $3 ملین پاکستان کو موصول ہو چکے ہیں، جس کا مطلب یہ ہے کہ یہ صرف باتیں نہیں ہیں، وہ جو بات کر رہے ہیں وہ کرتے ہوئے دکھا بھی رہے ہیں۔ اب آتے ہیں جنرل باجوہ والے معاملے کے اوپر۔ جنرل باجوہ نے 29 نومبر کو فی الحال کی جو ان کی اپوائنٹمنٹ ہے اس کے مطابق ریٹائر ہو جانا ہے اور پاکستان کے اندر نیا آرمی چیف اپوائنٹ ہونا ہے، لیکن بہت ساری یہاں پہ اسپیکولیشنز ہیں، بہت ساری خبریں ہیں، اور تحریک انصاف ظاہری بات ہے اس کے اوپر کچھ زیادہ کان نہیں دھر رہی، تحریک انصاف اور بات کر رہی ہے۔ اب خبریں یہ ہیں کہ اس فیاض راجہ صاحب جو ہیں ان کا دعویٰ یہ ہے کہ بریکنگ نیوز، نواز اور زرداری کا جنرل باجوہ کو 6 ماہ کی توسیع کی آفر دینے کا فیصلہ۔ اب اس حوالے سے ان کا خیال یہ ہے کہ اب نواز شریف بھی آن پیج آ گئے ہیں۔ جو میرے پاس اطلاعات تھیں کہ شہباز اور زرداری تو آن پیج ہیں لیکن نواز شریف آن پیج نہیں ہیں، لیکن شاید اگر 6 مہینے کی ان کو توسیع دی جاتی ہے، یہ ڈیپینڈ کرتا ہے جنرل باجوہ اس کو قبول بھی کرتے ہیں کہ نہیں کرتے، کیونکہ ڈی جی ISPR اس بارے میں واضح طور پہ اعلان کر چکے ہیں کہ جنرل باجوہ ایکسٹینشن قبول نہیں کریں گے۔ ان کا کلپ اس سے پہلے ہم نے سوشل میڈیا کے اوپر دیکھا ہے، لیکن اب یہ فیاض راجہ صاحب کی خبر ہے جس میں کہہ رہے ہیں کہ زرداری صاحب نے اور نواز شریف نے یہ مل کے فیصلہ کر لیا ہے کہ وہ جنرل باجوہ کو 6 مہینے کی ایکسٹینشن کی آفر کریں گے۔ اس سے کیا فائدہ ہوگا، کیا ان کے پیچھے مقاصد ہیں، یہ بڑے واضح ہیں، لوگوں کو چیزوں کا اس بات کا اندازہ ہے، لیکن بہرحال میرا خیال ہے کہ یہ ایک بڑا ہی مشکل فیصلہ ہوگا دونوں اطراف کے لیے، جنہوں نے قبولیت بخشنی ہے انہوں نے، یا جنہوں نے یہ فیصلہ کرنا ہے کہ ہم نے ایکسٹینشن دینی ان کو بھی۔ ایک خبر اور سن لیجئے اور وہ ہے زلفی بخاری سے متعلق۔ زلفی بخاری کی جس طرح فواد چودھری کے اوپر بہت تنقید کی گئی، اس طرح زلفی بخاری کے اوپر بھی بہت تنقید کی گئی، ان کی ڈیول نیشنلٹی کو لے کے بہت کلیم کیے گئے، بیہودہ قسم کے الزامات بھی لگائے گئے۔ پاکستان میں ہر شخص ملک سے باہر جانا چاہتا ہے، وہاں کا ویزا لینا چاہتا ہے، وہاں کی نیشنلٹی لینا چاہتا ہے، کوئی PR لینا چاہتا ہے، کوئی گرین کارڈ لینا چاہتا ہے، لیکن وہاں کی نیشنلٹی کو چھوڑ کے اپنے ملک کی خدمت کرنا، پاکستان میں آنا، یہ بہت مشکل کام ہے۔ یہ بہت کم لوگ کرتے ہیں کہ پاکستان میں آئیں۔ زلفی بخاری کے پاس ڈیول نیشنلٹی تھی، اسی وجہ سے وہ کابینہ کے اجلاسوں میں شرکت نہیں کر سکتے تھے۔ ایک وقت میں یہ بھی کہا گیا کہ جب سعودی عرب کے دورے کے اوپر وہ تھے، کچھ اور ہائی آفیشل میٹنگز کے اندر ہوتے تھے تو اسٹیبلشمنٹ نے بھی ان کے اوپر کچھ شکوک و شبہات کا اظہار کیا تھا کہ آپ ان کو ساتھ نہ بٹھائیں، ان کے بیٹھنے سے وہ کمفرٹیبل فیل نہیں کرتے تھے۔ لیکن آج کی لیٹسٹ خبر جو انہوں نے عمران خان سے دوستی کا حق ادا کیا ہے کہ انہوں نے اپنی جو برٹش سٹیزن شپ ہے، یعنی برطانوی شہریت جو تھے، وہاں پہ ان کے پاس جو وہاں کے شہری ہونے کا سرٹیفکیٹ تھا، انہوں نے آج اس کو ترک کر دیا ہے، اور ریننسیشن آف برٹش سٹیزن شپ انہوں نے اپنے حوالے سے آج میڈیا کو بھی کیا ہے، ہوم آفس نے اس کا نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا ہے، میرے پاس بھی یہ ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ اب زلفی بخاری برطانوی شہری نہیں رہے۔ ظاہری بات ہے وہ صرف اور صرف عمران خان کے ساتھ اور تحریک انصاف کے ساتھ کام کرنا چاہتے ہیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔